बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं समी इब्राहिम आपका मेज़बान आज की ख़बरों और तज्ज़ियों के साथ हाज़िर खिदमत, और आप देख रहे हैं समी इब्राहिम ऑफिशियल। अडयाला जेल से जो ख़बरें आ रही हैं उसमें फिर इमरान खान साहब ने इस बात को दोहराया है कि डील की कोई किसी तरह से भी बात नहीं हो रही, और अगर हुकूमत ने हमारे मुतालबात मान लिए तो 24 जो है वो जश्न में बदल जाएगी। कोई ना मुज़ाकराती टीम है, ना किसी से कोई मुज़ाकरात हो रहे हैं, लेकिन जो अखबारात हैं, जो मेन स्ट्रीम चैनल्स हैं, वो एक पीटीआई के मोमेंटम को तोड़ने के लिए एक प्रोपेगेंडा के तौर पर ख़बरें, कभी एक अंसार अब्बासी साहब बहुत आगे हैं, वो कहते हैं कि हुकूमत के साथ रब्ता हो गया और मौखर होने का इम्कान है। फिर उसके बाद दूसरे जो वज़रा हैं वो ये बात करते हैं, और ऑफ द रिकॉर्ड जो ब्रीफिंग्स दी जा रही हैं सहाफ़ियों को बुला के, उनसे यही कहा जा रहा है कि बस आप ये काम चुप के रखो कि बस ये मुज़ाकरात हो रहे हैं, ताकि लोग ये समझें कि 24 नवंबर की जो कॉल है इमरान खान साहब की, वो शायद वापस हो जाएगी और उसकी तैयारियां जो हैं वो ख़त्म हो जाएं, और लोग उस तरीके से ना आएँ जैसे फिर का एक हुकूमत को एक ख़दशा है। तो आज जो पैगाम इमरान खान साहब का आया अडयाला से, जो उन्होंने सहाफ़ियों से गुफ्तगू की, जो उन्होंने वकला से गुफ्तगू की, उसमें उन्होंने कहा कतई तौर पर कोई मज़ाकरात नहीं है। 3 डिमांड्स हैं। 8 फरवरी का मैंडेट वापस हो, और जो वर्कर्स हैं पॉलिटिकल वो रिहा हों, 26वीं आइनी तरमीम वापस हो। अगर हुकूमत इन चीज़ों पर ऐलान कर देती है, यानी मज़ाकरात की बात नहीं है, वो असूली ऐलान कर दे कि ये चीज़ें ख़त्म हैं, तो फिर जो है वो 24 नवंबर जश्न में बदल जाएगा। लेकिन हुकूमत की जो बदनीयती है बज़ाहिर, अमली तौर पर वो भी सामने आ रही है। तोशा खाना 2 में इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने इमरान खान साहब की ज़मानत ली, और अब वो एक इबाहम है क्योंकि जो लाहौर के जो मुकदमात हैं जिनमें वो ज़ेर हिरासत हैं, उनमें दर हकीकत वो गिरफ़्तार नहीं है, क्योंकि लाहौर हाई कोर्ट ने एटीसी का वो जो ऑर्डर था उसको सस्पेंड कर दिया था। तो अब फौरी तौर पर रातों रात थाना न्यू टाउन में एक सितंबर में 28 या 27 सितंबर में एक पर्चा दर्ज हुआ, और उसमें इमरान खान साहब को उस पर्चे में नामज़द कर दिया गया। 54 दिनों के बाद रात इन्होंने इमरान खान साहब की गिरफ़्तारी डाल ली है, और जो प्रेस रिलीज़ आया है, जो पिंडी पुलिस ने ट्वीट किया है कि उसमें जो एसएसपी हैं इन्वेस्टिगेशन, वो इमरान खान से इस हवाले से तफ्तीश कर रहे हैं। अच्छा, बड़ी इंटरेस्टिंग बात मैं आपको बताऊं कि ये जो थाना न्यू टाउन का मुकदमा है, इसमें इस एफआईआर में बाकी सारे मुल्ज़मान जो नामज़द किए गए थे उनकी ज़मानतें हो चुकी हैं एटीसी में, तो लेकिन इमरान खान साहब को इसमें पकड़ लिया गया, और बुनियादी तौर पर जो इसका मकसद है वो यही है कि उनकी जो गिरफ़्तारी है या उनको जो जेल में वो हैं वो उनको रखा जाए। तो फिर कोई, अब ये तो अदालतों के फ़ैसले के बाद इमरान खान साहब रिहा हो रहे थे, तो इसमें कोई हुकूमत पर भी इल्ज़ाम नहीं आ रहा था कि उन्होंने कोई डील की है, लेकिन ये भी गिरफ़्तारी रोकने की कोशिश की। तो वो सारा एक प्रोपेगेंडा है, ये सारी एक मुनज़्ज़म अंदाज में गुफ्तगू की जा रही है, और तवील मुलाकातें हुई हैं अली अमीन गंडापुर से, बैरिस्टर गौहर से, और उन्होंने, इमरान खान ने यही कहा है उनसे कि आपके पास अगर कोई तजवीज़ को लेके आया तो आप उनसे कहें कि वो ऐलान कर दें, खुल के ऐलान करें। वो ऐलान कर देंगे तो फिर हम भी असूली तौर पर वो ऐलान करें कि हम ये चीज़ें कर रहे हैं, कि 26वीं आइनी तरमीम वापस ले लेंगे, 8 फरवरी का मैंडेट दे देंगे और वर्कर्स को रिहा कर रहे हैं, तो हम 24 को जश्न मना के तो आगे फर्दर उसको हम एक्सप्लोर कर लेंगे। लेकिन इस वक्त मुज़ाकरात के नाम पर अंगेज करने का मतलब ये है कि आप जो एक कॉल है इमरान खान साहब की, उसको आप सैबोटाज करना चाह रहे हैं। और ख़ान साहब ने आज कहा कि ये मई से पहले जो था उसके बाद, तब से 1 साल में ये मैं कॉल दे रहा हूँ, दूसरी कॉल दे रहा हूँ। इससे पहले पार्टी उन्हीं की मुशावरत से कॉल देती रही, लेकिन अब इसमें किसी तरह से भी कोई तब्दीली का इम्कान नहीं है, और हम ये काम करेंगे क्योंकि पाकिस्तान को बचाने के लिए ये काम निहायत ज़रूरी है। अब इमरान खान साहब की जो गुफ्तगू है वो भी पूरी तरह मीडिया पर नहीं आती।
علی امین گنڈاپور کی جو ملاقاتیں ہیں، اب 2 ملاقاتیں ہوئی ہیں 2 دنوں میں، وہ کروائی گئی ہیں، نہیں تو اس سے پہلے تو عدالتی احکامات کے بعد بھی نہیں کروائی جاتی تھی ملاقات. تو وہ ایک طرح سے نروسنس ہے آن دا پارٹ آف گورنمنٹ، کیونکہ لوگوں میں اس وقت بہت زیادہ جوش ہے، بہت زیادہ لوگ تیاریوں میں ہیں، اور اس کو دیکھتے ہوئے شہر بھر میں اسلام آباد میں کنٹینرز لگا دیے گئے ہیں، یعنی رکھ دیے گئے ہیں ساتھ. میں نے پہلے بھی آپ کو بتایا، صرف اٹک پولیس نے اپنے لیے ضلع میں 10,000 کی ایڈیشنل نفری بلوائی ہے. ٹوٹل اسلام آباد میں 22,000 پولیس والے ہوں گے جو یہاں پر وہ کریں گے. اور کریک ڈاؤن شروع ہے. ناروال سے خبر آئی ہے، وہاں پر ملی صاحب ایک نوجوان پی ٹی آئی کے ورکر بڑے ایکٹیو، ان کے گھر ریڈ کیا تو وہ بچنے کے لیے اپنی چھت سے دوسری چھت پر جب وہ پھلانگنے کی کوشش کر رہے تھے تو وہ گرے نیچے اور ان کی موت واقع ہو گئی. تو یہ بھی آپ اب دیکھیں، یہ حکومت کے جو ہتھ کنڈے ہیں، کریک ڈاؤن ہے، اس کی وجہ سے یہ سب کچھ ہو رہا ہے، ہر جگہ پہ کریک ڈاؤن. تو یہ مذاکرات کی باتیں، پی ٹی آئی کی جو تنظیم ہے، پی ٹی آئی کے جو اعلیٰ ترین ذرائع ہیں، وہ کہتے ہیں یہ سب ساری کی ساری جو گفتگو ہے مذاکرات کی، یہ پی ٹی آئی ورکرز کا جو جوش ہے، جذبہ ہے، اس کو کم کرنے کے لیے کی جا رہی ہے. تو اس پر پی ٹی آئی کے ورکرز دھیان نہ دھریں، کان نہ دھریں، یہ پی ٹی آئی کے لوگ کہہ رہے ہیں. اچھا، اس کے علاوہ 2-3 اور بڑی امپورٹنٹ خبریں ہیں. اب جناب تقی عثمانی صاحب ایک عالم دین ہیں، وہ فرما رہے ہیں کہ کامران ٹسوری صاحب جو گورنر ہیں سندھ کے، انہوں نے حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی یاد تازہ کر دی کہ حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ بھی رات کو گلیوں میں مدینہ کی جا کے دیکھتے تھے، سنتے تھے کہ کوئی ضرورت مند تو نہیں ہے، کیونکہ وہ خلیفہ تھے اور ان کی رسپانسبلٹی تھی. تو ان کی یہ جو ایک چیز تھی، اس کو کامران ٹسوری صاحب نے زندہ کر دیا. اس سے بڑی خوشامد نہیں ہو سکتی. اور یہی وجہ ہے کہ اس وقت جو علماء دین ہیں، بظاہر کوئی ان کی پذیرائی نہیں ہے، کوئی ان کی فالوئنگ نہیں ہے، اور لوگ ان کی کسی طرح سے بھی کوئی بات نہیں مانتے. راغب نعیمی صاحب نے وی پی این پر کیا ایک فتویٰ دے دیا کہ یہ غیر قانونی ہے. اب جب پورے پاکستان میں شور مچا، لوگوں نے ان کو برا بھلا کہا، اور لوگوں نے کہا کہ یہ آپ کیا دین کا آپ نے مذاق بنایا، تو اب وہ آگے مائک پکڑ کے کہہ رہے ہیں یہ ٹائپنگ کی غلطی تھی. تو بالکل جو غلط استعمال کرے گا کسی چیز کو، وہ استعمال غلط ہوگا. تو یہی پہلے لوگ کہہ رہے تھے، لیکن راغب نعیمی صاحب جو حکومت کے لیے آئے اور انہوں نے کہا کہ جی یہ تو وی پی این جو ہے، جو جس کے ذریعے حکومت ایکس کو، ٹویٹر کو کنٹرول کر رہی ہے، سوشل میڈیا کو کنٹرول کر رہی ہے، تو اس کو انہوں نے غیر قانونی کہہ دیا. تو یہ سب کچھ چل رہا ہے ساتھ ساتھ، لیکن جو بڑی خبر ہے وہ یہی ہے کہ مذاکرات کا ٹوپی ڈرامہ فلاپ ہے. یہ بڑی کوشش ہے حکومت کی کہ اخبارات کے ذریعے وہ ان ساری چیزوں کو پھیلائیں، اور کیونکہ عمران خان صاحب کی گفتگو نہیں آ رہی مین سٹریم پر پوری گفتگو، تو تیاریاں پوری ہیں ورکرز کی. اس مومنٹم کو دیکھ کے نروس ہیں یہ، اور اب یہ اس طرح کے پروپیگنڈا کر رہے ہیں کہ جی بس مذاکرات ہو رہے ہیں، اور دوسری جانب عمران خان صاحب کی انہوں نے گرفتاری ڈال دی ہے کہ ان کو رہائی نہ مل سکے. اجازت دیجیے، اگلی ویڈیو تک انشاءاللہ جلد ملاقات ہوگی. اللہ نگہبان.